शहबाज शरीफ डाकू है, करप्ट है, डिसऑनेस्ट है, स्लगिश है। अस्सलामुअलैकुम, पाकिस्तान टुनाइट के साथ मैं हूं सैयद समर अब्बास। हुकूमत और अपोजिशन में सियासी कशमकश कानूनी जंग में तब्दील हो रही है। आज ही पीएससी की चेयरमैनशिप के मामले पे जो शेख रशीद साहब हैं, हुकूमत के अहम वजीर हैं, उन्होंने ये फैसला किया है कि वो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे शहबाज शरीफ साहब के पीएससी के चेयरमैन बनने के मामले के खिलाफ। और साथ ही साथ राना सनाउल्लाह साहब ने भी एक वो कह रहे हैं कि वो रेफरेंस दायर कर रहे हैं शेख रशीद साहब के खिलाफ और उन पर करप्शन के उन्होंने इल्ज़ाम लगाए हैं और कुछ उन्होंने कश्मीर काज को नुकसान पहुंचाने का भी इल्ज़ाम लगाया। और राना सनाउल्लाह साहब का यह दावा है कि उनके पास स्ट्रॉन्ग एविडेंस मौजूद हैं जो काफ़ी होंगे शेख रशीद साहब को नाअहल करवाने के लिए। और साथ ही साथ जो मामला है मोमेंट डैम का, ये अब काफ़ी ज़्यादा मरकज़ी डिबेट का हिस्सा बन चुका है। और ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने भी जो बिडिंग का प्रोसेस था उसमें पेपरा रूल्स की खिलाफ वर्जी का उन्होंने हवाला दिया। उन्होंने कहा है कि जो 300 बिलियन से ज़ायद का प्रोजेक्ट था ये दिया जाना, इसमें पेपरा रूल्स की खिलाफ वर्जी की गई है। साथ ही साथ पीपल्स पार्टी ने फैसला किया है कि चेयरमैन नैब को वो ख़त लिख रहे हैं इस सारे मामले पर। और मुस्लिम लीग नून भी पेश है सारे मामले की मुखालफत में और नून लीग ने पंजाब असम्बली में एक करारदाद जमा करवा दी है। तो क्या हुकूमत ये ठेका मनसूख करेगी, दोबारा से बिडिंग करवाएगी, या फिर ये मामला ऐसे ही आगे बढ़ेगा? अगर ऐसे आगे बढ़ता है तो सियासी जो मुखालफत है क्या उसे हुकूमत कवर कर पाएगी? और साथ ही साथ हम बात करेंगे आज कवानीन में तरामीम से मुतल्लिक जो फौजदारी कवानीन हैं उनमें किस तरह की तरामीम हुकूमत करने जा रही है। बिलखुसूस अगर हम बात करें एहतसाब के कानून की तरमीम का मुतालबा काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है। पीपल्स पार्टी की तरफ से भी मुतालबा सामने आ रहा है और नून लीग की तरफ से भी कि 90 दिन का जो रिमांड है उसे कम करके 14 दिन किया जाए। दीगर भी नैब के ऐसे कई कवानीन हैं कि जिन पर अपोजिशन सख्त तहफ़्फ़ुज़ात रखती है। तो क्या हुकूमत एहतसाब के कानून को तब्दील करेगी? तो क्या क्या तब्दीलियाँ इस कानून में लाई जाएंगी? और आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे भारत में बढ़ती हुई इंतहा पसंदी से मुतल्लिक। और बीजेपी के सीनियर रहनुमा सुब्रमण्यम स्वामी ने एक भांडा फोड़ दिया है जो नरेंद्र मोदी की जो पार्टी है बीजेपी, उसकी अप्रोच क्या है आने वाले इंतखाबात से मुतल्लिक के हिंदुओं को मुत्तहिद किया जाए, मुसलमानों को तकसीम किया जाए, इस तकसीम की बुना पर ही बीजेपी इलेक्शन लड़ने जा रही है। तो सारे मौजूदात पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद है जनाब राजा आमिर अब्बास साहब माहिर कानून हैं, हमारे साथ मौजूद है जनाब मलिका बुखारी साहब पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए कानून और इंसाफ रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मलिक अहमद खान साहब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, और मुर्तज़ा वहाब साहब मुशीर वज़ीर आला सिंध हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आप चारों मेहमानों का, आपने शो में ज्वाइन किया। सबसे पहले अगर हम बात करें सियासी महाज आराई की कि जिसमें इस वक्त दोनों तरफ से बयानात तो बड़े सख्त आ ही रहे थे, लेकिन अब ये मामला हमें कानूनी जंग की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है। जिस तरह से शेख रशीद साहब ने आज एक सख्त मौक़िफ़ अपनाया है दोबारा से, पहले से ही खान साहब की काबीना के कई अरकान शहबाज शरीफ साहब के पीएससी के चेयरमैन बनने की मुखालफत अलल ऐलान कर चुके हैं, लेकिन अब शेख साहब ने अदालत जाने का फैसला किया। शेख साहब ने आज क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया इस मामले पर, पहले सुन लेते हैं फिर इस पर बात करते हैं। मुझे हुकूमत का ये फैसला कबूल नहीं है कि चोर जो है वो वजीरों को और फेडरल सेक्रेटरियों को बुलाए। मैंने कहा चोर है शहबाज शरीफ, डाकू है, करप्ट है, डिसऑनेस्ट है, स्लगिश है। उसको पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरमैन इमरान खान साहब ने बनाया। जिसने बनाया मैं इसके खिलाफ हूँ, ये गलत फैसला है। मैं सुप्रीम कोर्ट में यहीं पेश होऊंगा इंशाल्लाह। जी, मलिका बुखारी साहिबा, चीफ एग्जीक्यूटिव हैं इमरान खान साहब, उन्होंने एक फ़ैसला किया, गो के उन्हें वो फैसले से खुश नहीं थे, लेकिन एक फ़ैसला कर लिया है जब चीफ एग्जीक्यूटिव ने, तो काबीना के अरकान चले राय तो देते रहे, लेकिन अब एक जो रुकन है काबीना के अहम, गो के इत्तेहादी हैं आपके, लेकिन ज़ाहिर खान साहब की काबीना के मेंबर हैं वो दीगर वज़रा की तरह, वो सुप्रीम कोर्ट जाने लगे हैं। तो ये क्या मामला है? खान साहब का काबीना पे कंट्रोल नहीं है कि उनके फैसलों के खिलाफ लोग जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में, और या फिर ये स्ट्रेटजी है कि पहले बना दो फिर अदालत में चले जाओ मुखालफत करें? देखिए समर, पहली बात तो ये है कि जहाँ तक शहबाज शरीफ साहब की पीएससी चेयरपर्सन होने की बात है, पीटीआई का इस पे एक प्रिंसिपल व्यू था कि समबडी जिसके ऊपर फाइनेंशियल इम्प्रोप्राइटी के एलिगेशंस हैं, जिनके ऊपर ऐसा केस चल रहा है जहाँ पे उन पे एक्यूजेशन है कि उन्होंने पब्लिक ऑफिस होल्डर होते हुए पब्लिक के पैसे का गलत तरीके से इस्तेमाल किया, उनको ऐसी कमेटी का चेयरपर्सन नहीं होना चाहिए जिसके अंदर ऑडिट हो, ऑडिटर जनरल रिपोर्ट प्रेजेंट हो और फाइनेंशियल ऑडिट हो।
بٹ آپ نے دیکھا کہ بہت ڈیڈ لاک ہوا اس ایشو پہ اور پارلیمان اینڈ پاکستان کی عوام نے اس کی وجہ سے سفر کیا. تو پی ٹی آئی نے اس پوزیشن کو فورگو کیا ان دا انٹرسٹ آف دا پیپل آف پاکستان, اور ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے, ہم نے ان کے ایکچولی ہم نے کہا کہ اب آپ کی ثواب دید ہے, آپ اپنے آپ کو چیئرپرسن بنائیں, کسی اور کا بنائیں. اور یہ ویو شاہ محمود قریشی صاحب نے پارلیمنٹ میں دیا, وہ اسپیچ پوری عوام نے, پورے پاکستان نے سنی. میں آپ کی اسٹریٹجی پہ بات کرتا ہوں. ملک احمد خان صاحب, اب جو معاملہ ہے پہلے بنا دیا گیا چیئرمین, اس کے بعد مخالفت کی جا رہی ہے, وزراء کی طرف سے بیانات تو آتے رہے, لیکن شیخ صاحب نے سپریم کورٹ جانے کا فیصلہ کیا اس معاملے پہ, کیا کہیں گے؟ دیکھیں, میں سمر بہت شکریہ آپ کا. پارلیمنٹ کی جو پروسیڈنگز ہوتی ہیں, اور خاص کر جو اس کی کمپوزیشن سے ریلیٹڈ پروسیڈنگز ہوتی ہیں, اور وہ جو سبجیکٹ میٹر آف دا کمیٹی پروسیڈنگز ہوگا, تو اس میں سپریم کورٹ نارملی جو ٹرائیکوٹمی آف دا پاور ہے اس کے پرنسپل کے تحت میرا نہیں خیال کہ سپریم کورٹ اس کے اندر انٹروین کرے گی. یہ شیخ صاحب کا بغض ہے, اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا, ان کا باعث ہے. اور پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ کسی بھی لوکیلٹی میں, گاؤں میں, محلے میں, شہر میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو صرف گالی دیتے ہیں, جو تہذیب سے عاری ہوتے ہیں, جن کا اپنا کوئی ماضی نہیں ہوتا. وہ میری بھی ہز ماسٹرز وائس, I've seen شیخ رشید shouting for میاں نواز شریف just in the same manner. یہی شخص محترمہ بے نظیر بھٹو کو گالیاں دیتا تھا اور پھر آ کے کہتا تھا دیکھیں میں نے کیسی گالی نکالی. یہ آج میاں نواز شریف کو گالی دیتا ہے اور پھر جا کے عمران خان کو کہتا ہے کہ میں نے کیسی گالی نکالی. اور یہ کوئی ریسنٹ پاسٹ میں عمران خان کو تو ننگی ماں بہن کی گالیاں دیتا رہا ہے, لوگوں کے پاس ریکارڈڈ ویڈیوز ہیں. اس کی کیا بات کرنی ہے؟ یہ اس آدمی کو آپ اپنے پروگرام ٹاک شو کا حصہ بنا کر ہمارے جیسے لوگوں کا باعث تشویش ہے. چلے بیانات کو تو سائٹ پہ رکھتے ہیں, اس کو چھوڑیں یار, اس کو جانے لگے ہیں. بھائی I don't want to comment on this man's, یہ شخص پارلیمنٹ کے لیے انسلٹ ہے. اس آدمی کو اپنی عزت کا احساس نہیں, لوگوں کی سرے بازار اچھالتا پھر رہے. forget about him, کسی اور کی بات. آپ کی پارٹی نے بھی تو ان کے خلاف, آپ کی پارٹی نے بھی تو ان کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ کیا ہے. حضرت ثناء اللہ صاحب نے ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ کیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں میرے پاس سیمپل ایویڈنس ہے, وہ بھی تو پھر ریاکشن میں ہی آ گئے نا. ذرا سنا دیتا ہوں میں آپ کو, حضرت ثناء اللہ صاحب نے کیا کہا, کس طرح کے الزامات لگائے, ذرا سن لیں. ذرا سمر میری بات سن لینا, ٹھہرے پہلے, صبر بات سنیں. میں شیخ رشید کی اس کے اوپر کی گئی بات پر اپنے آپ کو سمجھتا ہوں کہ this is below my level, I don't want to talk on it. آپ اس کو لے کر آگے چلیں. پی ایس سی کی ایک کمیٹی کے اوپر یہ جاتا ہے, سپریم کورٹ میں تو جائے, اپنی منہ کھکا کے واپس آئے گا. مرزا واب صاحب کیا اس کی بات کرنی ہے آپ نے؟ ٹھیک, مرزا واب صاحب آپ کیسے اس پہ ریاکٹ کریں, کیا آپ کا کامنٹ ہے کہ یہ جو اس وقت معاملہ, اب جو جنگ ہے یہ سیاسی میدان سے پھر سے ہم دیکھ رہے ہیں عدالتوں میں جا رہی ہے, حکومت کی طرف سے بھی, اپوزیشن کی طرف سے بھی. تو پہلے جو پچھلے 5 سال ایک رونا رہا جوڈیشلائزیشن آف دی پالیٹکس, یعنی سیاست کو عدالت زدہ کرنا, تو خود سے ہمارے اپنے لوگ کرتے ہیں, بعد میں رونا روتے ہیں کہ بھائی یہ تو اب بہت زیادہ مداخلت ہوگی عدالتوں کی. میں سمر صاحب سمجھتا ہوں کہ اگر ہم پارلیمنٹری سپریمیسی کے اندر بلیو کرتے ہیں, اور اگر ہم سیاست میں بلیو کرتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں سیاسی مسئلے مسائل کا حل جو ہے وہ سیاسی اداروں میں ہوتے ہیں, اور سیاسی ادارہ پارلیمان موجود ہے. اگر آپ کو اعتراض تھا شہباز شریف صاحب کی نامینیشن پہ ایز اپوزیشن لیڈر ٹو دا چیئرمین شپ آف پبلک اکاؤنٹس کمیٹی, تو میں سمجھتا ہوں آپ کو وہ اعتراض اپنی جو کولیشن گورنمنٹ ہے اس کے سامنے ریز کرنا چاہیے تھا, آپ کو وزیر اعظم کے سامنے ریز کرنا چاہیے تھا, آپ کو اسپیکر قومی اسمبلی کے سامنے ریز کرنا چاہیے تھا, آپ شاہ محمود قریشی کے سامنے ریز کرتے. لیکن یہ جو ایک نیا ہمارے یہاں سٹائل آ گیا ہے کہ پہلے کوئی کام کر دو کریڈٹ لینے کے لیے, اپنی اچھائی دکھانے کے لیے کہ ہم کتنے اچھے ہیں, کریڈٹ لے جاؤ, براؤنی پوائنٹس لے جاؤ, اس کے بعد پھر بیہائنڈ کلوز ڈورز ایک پیچھے سے وار کرو کورٹ میں کیس فائل کرنے سے. میں سمجھتا ہوں یہ غلط طرز سیاست ہے. میں سمجھتا ہوں پارلیمان ایک خود مختار فورم ہے, اس پارلیمان نے ایک فیصلہ کیا جس کے تحت اپوزیشن لیڈر کو پی ایس سی کا چیئرمین بنا دیا گیا. میں سمجھتا ہوں ان کے اعتراضات ہیں وہ پارلیمان میں ریز کریں. اگر ان معاملات کو وہ کورٹ میں لے کے جائیں گے تو میں سمجھتا ہوں وہ خود اس ادارے کو انڈرمائن کر رہے ہیں جس ادارے کی امپورٹنس کے لیے وہ کلیم کرتے ہیں کہ انہوں نے بھی جد و جہد کیا ہے. تو یا تو پی ٹی آئی کے دوست اور شیخ رشید اس بات کو مان لیں کہ ان کے نزدیک پارلیمان کی کوئی امپورٹنس نہیں ہے, پارلیمان کے کیے گئے فیصلوں کی کوئی امپورٹنس نہیں ہے. بٹ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ پارلیمان کی امپورٹنس ہے جو کہ آئین پاکستان گارنٹی کرتا ہے, تو میں سمجھتا ہوں ان مسائل کو اگر پارلیمان میں حل کریں گے تو وہی صحیح طریقہ ہوگا. یہ جو طور طریقے یہ غیر پارلیمانی ہیں, غیر سیاسی ہیں,
میں ان باتوں کو نہ کبھی انڈورس کر سکتا ہوں نہ سپورٹ کر سکتا ہوں. ملکہ بخاری صاحب، اور جو آپ کا کنسرن ہے بنیادی کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ اپنے ہی جو 5 سالہ کارکردگی تھی یا پھر ان کے جو کام تھے ان آڈٹ پیراز کا کس طرح سے وہ آڈٹ کریں گے، کیسے دیکھیں گے، تو اس کا تو فیصلہ ہو چکا تھا جب یہ فیصلہ ہوا تھا کہ ساتھ ایک ذیلی کمیٹی ہوگی، وہ الگ ہو جائیں گے، ذیلی کمیٹی آڈٹ کرے گی جب نون لیگ کے ٹینیور کا آڈٹ پیرا سامنے آئیں گے. تو جی اب یہی ہوا ہے. دیر از 8 سب کمیٹیز آئی بلیو، میں پڑھ رہی تھی اس دن، جو ڈفرنٹ ایئرس کا آڈٹ کریں گی اینڈ اس کی سربراہی پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے لوگ کریں گے. سو نو بڈی از انڈر ٹیکنگ آڈٹ آف دیئر اون ریجیم بیسکلی. تو آئی ایم ناٹ شیور کہ شیخ رشید صاحب کی یہ پریس کانفرنس. شیخ صاحب دیکھیں مرتضیٰ، شیخ صاحب کین پرابلی آنسر بیٹر آن ہز اون بہاف اینڈ ہی کین ایکسپلین ٹو ایوری بڈی کہ انہوں نے یونیلیٹرل ایکشن کیسے لیا. ہی از اے کولیشن پارٹنر. جی اٹ از، ہی از اے کولیشن پارٹنر. کابینہ کے ممبر خان صاحب چیف ایگزیکٹو ہیں، ان کے فیصلے کے خلاف جا رہے ہیں. وزیر اعظم صاحب ایک اور کنوٹیشن کریں گے. وزیر اعظم صاحب اس وقت ٹرکی میں ہیں، کابینہ کے سارے کچھ ممبران بھی ٹرکی میں ہیں. آئی ایم شیور کہ جب واپس آئیں گے وہ اس ایشو پہ ڈسکشن شاید زیر بحث آئے گی اینڈ دین یہ بہتر طریقے سے انفولڈ ہوگا. بٹ آن دس پوائنٹ آئی ایکسپلین کہ ہماری پوزیشن ایز اے پارٹی کیا ہے. عامر عباس صاحب، کیا رائے آپ کی؟ ایک پارلیمنٹ کے اندر ایک معاملہ ہے، ایک آئینی عہدہ ہے، چیئرمین پی ایس سی ہیں شہباز شریف صاحب، اگر چیلنج کیا جاتا ہے تو قانون کیا کہتا ہے؟ چیلنج کیا جا سکتا ہے اس آئینی تقرری کو؟ سب سے پہلے تو بات ہے کہ انہوں نے کہا کہ جی میں حکومت کے اس فیصلے کو نہیں مانتا اور اس کے خلاف جا رہا ہوں. حکومت کو وہ ڈیفائن کیسے کرتے ہیں؟ جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان حکومت کو ڈیفائن کرتا ہے وہ تو پرائم منسٹر اور کیبنٹ ہوتی ہے، دیٹ از دا گورنمنٹ. تو وہ اب اس میں فریق کس کو بنائیں گے؟ وہ فریق گورنمنٹ آف پاکستان کو بنائیں گے، پرائم منسٹر عمران خان کو بنائیں گے، کس کو وہ فریق بنائیں گے؟ کیونکہ اسپیکر کو تو نہیں بنا پائیں گے. بالکل. تو اب یہ تو میں سمجھتا ہوں ایک فٹائل سی ایکسرسائز لگ رہی ہے مجھے، کیونکہ دیکھیے، اور ایک اس سے بڑی بات ہے ایتھیکلی اور مورلی کہ جناب اگر ہمارے پارلیمنٹیرینز اور سٹنگ منسٹرز جو پارلیمنٹ کے اندر کی چیزیں ہیں وہ اگر پارلیمنٹ کے اپنے فلور آف دی ہاؤس پہ سالو نہیں کر سکتے، اور ایک اکثریتی پارٹی ہیں یہ جو گورنمنٹ میں ہے، رائٹ، اگر یہ نہیں کر پاتے اور سپریم کورٹ چلے جاتے ہیں، سپریم کورٹ میں جا کے کیا وہاں سے لیں گے؟ ڈیکلریشن لیں گے. کی باتیں بھی ہوتی ہیں. اب ایشو یہی ہے، اب یہی ایشوز تھے کہ جناب ہم نے آج سے کچھ روز پہلے دیکھا کہ وہ ووڈا صاحب نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دے دی کہ جناب پتہ نہیں کیا ہوگا اور کیا نہیں ہوگا. یہ چیزیں جب ان کو لگایا جا رہا تھا چیئرمین پی ایس سی، اس وقت حکومت کا بھی فرض تھا اس کو دیکھتے، اور اس سے بڑھ کے جب اپوزیشن کو یہ دے دیا گیا چانس کہ جناب آپ کسی ایک ایسے شخص کو لگا دیجئے، اوپن رکھ دیا گیا تھا، تو انہیں بھی سمجھنا چاہیے تھا کہ ایک شخص جو خود جیل سے آتا ہے اور جیل سے آ کے وہ اکاؤنٹیبلٹی کے لیے بیٹھ جاتا ہے، چیئر کرتا ہے، اور اکاؤنٹیبلٹی کاہے کی کرتا ہے کہ جی وہ نیب کو بلا لیتا ہے اور جیل سے اس کی پوری فیملی کے خلاف نیب کے کیسز ہیں، اور پھر انہوں نے اکاؤنٹیبلٹی کس کی کرنی ہے؟ وہ تو طے پا گیا تھا نا کہ ایک ذیلی کمیٹی ہے وہ کرے گی احتساب جب ان کے اپنے ٹینیور کے آڈٹ پیرا سامنے آئیں گے. اپنے ٹینیور کی بات نہیں ہو رہی، بات ہو رہی ہے کہ ہی از لیڈر آف دی اپوزیشن، رائٹ. اپوزیشن میں کون سی 2 بڑی جماعتیں ہیں جن کے یہ لیڈر ہیں؟ پاکستان پیپلز پارٹی پچھلے 5 سال نون لیگ رہی، اور اس سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی رہی، پی ٹی آئی تو کہیں نہیں تھی. اب ان دونوں میں بھی وہ ان دونوں کے لیڈر ہیں. اگر پیپلز پارٹی کے ہیں تو وہ اتحادی ہیں اور لیڈر ہیں، تو وہ کس قسم کا پیپلز پارٹی کے دور کا اکاؤنٹیبلٹی کر سکتے ہیں، اور وہ کس قسم کی وہ کریں گے؟ تو الٹیمیٹلی یہ ایک یوزلیس سی ایفرٹ ہے. بس اب پوری قوم دیکھ رہی ہے کہ جی ہم پارلیمان میں جو لیجسلیشن کے لیے بھیجا گیا تھا وہاں پہ لیجسلیشن کی بجائے پہلے دن سے لے کے ابھی تک یہی چل رہا ہے کہ جی لیڈر آف دی اپوزیشن، پی ایس سی کا چیئرمین کیا ہوگا، اور دیکھتے ہم کیا ہیں وہاں پہ یہی ایشوز ہیں. تو پارلیمنٹ کی پرفارمنس تو ظاہر ہے ان کوشچن رہی ہے پہلے دن سے، یہ مارک ہے پارلیمنٹ کی پرفارمنس. میں آتا ہوں مرزا صاحب آپ کی طرف. ملکہ بخاری صاحب، I just want to build on that. Mutsab Sahab, just give me a minute. I just want to build on that point that he's saying کہ yes, parliamentary proceedings should be used for the benefit of the people of Pakistan. جس دن سے ہم پارلیمنٹ میں آئے ہیں اس دن سے بڑی self centered سی اپروچ لی جا رہی ہے from the other side of the house. It's very focused on them. ان کے ایشوز، ان کی اسٹینڈنگ، کہ ان کی ذات کو کوئی نقصان نہ پہنچے، ہمارے لیے یہ ہو جائے. ہم نے بہت کم ڈبیٹ کی ہے آن پیپلز ایشوز اینڈ دیٹ از وٹ پارلیمنٹ شوڈ ریئلی بی یوزڈ فار. سو اس بات میں ان کی تقویت ہے، یہ بات یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہمیں اس سے موو آن کرنا چاہیے کہ ذاتی حاوی آگے عوامی مسائل. میں عرض کروں دیکھیں، میں عرض کروں جی پہلے تو مجھے تھوڑا سا وقت آپ دیں گے، میں جی ضرور مرتضیٰ کی اجازت سے تھوڑی بات کرنا چاہوں گا بیکاز ہی وانٹیڈ ٹو اسپیک سم تھنگ.
देखिए, जो भी राजा आमिर अब्बास बात कर रहे आप कर लें मलिक हैं, साहब। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की जो बेसिक फंक्शनिंग है, वो ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की वो रिपोर्ट्स जो डिपार्टमेंटल अकाउंट्स कमेटी में किसी वजह से रिकनसाइल नहीं करती और एज ए क्वालिफाइड पैरा टू द पब्लिक अकाउंट्स कमेटी चली जाती हैं। सेकेंडली, नेशनल असम्बली की कमेटी के पास ये इख्तियार है कि वो मिनिस्ट्री के किसी भी मैटर को जो कि करंट डिस्पेंसेशन का हो, उसको वो बेसिकली मंगवा कर देख सकते हैं, प्रोब कर सकते हैं। बट इट डज नॉट मीन दैट इट इज़ एन इंस्ट्रूमेंट फॉर अकाउंटेबिलिटी, किसी सूरत भी नहीं है। वो अखराजात के तखमीने, उनके इस्तेमाल और उनकी जो लीगैलिटी है, इसकी हद तक उसकी प्रोसीजरल प्रोप्राइटी को देखते हैं। दिस इज बिल्कुल वाज़ेह है। उसका अकाउंटेबिलिटी से कोई ताल्लुक नहीं है। पहले तो मैं ये क्लियर कर दूं। दूसरी बात ये कि पार्लियामेंट जो है वो, जैसे भी आमिर ने कहा कि लेजिस्लेटिव फंक्शन के लिए, तो लेजिस्लेटिव काउंसिल्स एबॉलिश हो गई थी 1900 में। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में पार्लियामेंट का स्ट्रक्चर जो है था, उसने लेजिस्लेटिव काउंसिल की हैयत तब्दील कर दी थी बिल्कुल। और लेजिस्लेशन जो है वो लास्ट फंक्शन ऑफ द पार्लियामेंट के अंदर आता है। पहले टू चेक द गवर्नमेंट है, और टू चेक द गवर्नमेंट में एक टूल तो आपके पास क्वेश्चन आवर है जो पार्लियामेंट के फ्लोर पर है, और दूसरा पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की करंट डिस्पेंसेशन को चेक करने की अथॉरिटी है। वी फेल टू अंडरस्टैंड कि एक नोशन क्रिएट करके उसके ऊपर फिर सारा माल खड़ा कर दिया जाता है। अगर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी आप देख लें, साउथ अफ्रीका की देख लें, बांग्लादेश की देख लें, राज्यसभा की देख लें, स्टेट लेजिस्लेचर्स की इंडिया के अंदर देख लें, किसी जगह की देख लें, पब्लिक अकाउंट्स कमेटीज ऑलवेज लाइज विद द ऑपोजिशन। इसी बुनियाद पर यह फैसला किया गया था कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी करंट डिस्पेंसेशन को देखने के लिए होती। और यह सारी बात जो है कि वहां पे पब्लिक इंटरेस्ट की डिबेट नहीं होती। अगर वहां पे लॉ एंड ऑर्डर पे बात हुई, ये मौलवी खादिम हुसैन के धरनों पे बात हुई, अगर वहां पर यह बात हुई कि ये बाकी चीजें क्या हो रही, तो अगर ऑपोजिशन कोई इश्यूज उठाती है तो उसके लेकिन लेजिस्लेशन होनी चाहिए थी, वो नहीं हो सकी। कैसी बात है, मतलब इट इज ठीक। चले मुर्जा आप करना चाहते हैं, पहले फिर मैं को गवर्नमेंट लेकर आएगी अंदर आगे। बिल्कुल ऐसे, ठीक है जी। मुर्जा साहब आप कुछ ऐड करना चाहते हैं? मैं समर साहब गुजारिश ये कर रहा था कि आईने पाकिस्तान अगर आप पढ़ें तो वो ट्राइकोटमी ऑफ पावर्स की बात करती है। एग्जीक्यूटिव है, जुडिशरी है और पार्लियामान है। देयर इज़ अ रीज़न, जब लॉ मेकर ये आइन बना रहा था तो उसने पार्लियामानी प्रोसीडिंग्स को भी प्रोटेक्ट किया और उसने जुडिशल प्रोसीडिंग्स को भी प्रोटेक्ट किया। आइन का आर्टिकल 69 ये कहता है जो पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स हैं दे विल नॉट बी कॉल्ड इनटू क्वेश्चन बिफोर एनी कोर्ट। वजह क्या थी कि पार्लियामान के मेंबर जो हैं वो खुद मुख्तार तरीके से काम कर सकें, कानून साजी का भी काम कर सकें, और जहां उनको एग्जीक्यूटिव की एक्सेसेस को चेक करना हो, एग्जीक्यूटिव को क्रिटिसाइज करना हो, उनको एक्सपोज करना हो, तो उस काम को भी कर सकें। सिमिलरली आपका जो जुडिशरी वाला चैप्टर उसके अंदर कह दिया गया कि जुडिशल प्रोसीडिंग्स को आप पार्लियामान के अंदर क्रिटिसाइज नहीं कर सकते। तो मैं समझता हूँ ये गवर्नमेंट को सोचना चाहिए, गवर्नमेंट ऑफ द डे को सोचना चाहिए कि जिस तरीके से हम अदलिया को प्रोटेक्ट करते हैं उसी तरीके से पार्लियामान को भी हमें प्रोटेक्ट करना पड़ेगा। आज पीएमएलएन पीपल्स पार्टी को क्रिटिसाइज करें, कल आपको क्रिटिसाइज किया जाएगा। बट मैं समझता हूँ ये जो क्रिटिसिज्म है शुड नॉट बी एट द कॉस्ट ऑफ द इंस्टीट्यूशन ऑफ पार्लियामेंट। दिस इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट कि हर चीज़ जो कि पार्लियामान से पर्टेन करती है हम उसको बार बार क्यों अदलिया की तरफ लेके जाते हैं। वी शुड बी मैच्योर इनफ टू सॉल्व दोज इशूज इन द पार्लियामेंट। दूसरी समर साहब जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि मैं इस बात से अग्री करता हूं जो अभी राजा साहब कह रहे थे कि लेजिस्लेशन करना पार्लियामान का काम है, और मलिक साहब ने भी सही कहा कि गवर्नमेंट के एक्सेसेस को चेक करना भी पार्लियामान का काम है। बट मैं बुनियादी गुजारिश ये करना चाहूँगा, अगर पार्लियामान लेजिस्लेशन नहीं कर पा रही तो किसका फॉल्ट है ये? मैं समझता हूँ सबसे ज़्यादा ओनस जो है वो गवर्नमेंट ऑफ द डे के ऊपर होता है। गवर्नमेंट ऑफ द डे ने कितनी कोशिश की कि ऑपोजिशन को साथ लेकर आगे चल सके ताकि लेजिस्लेशन की जा सके। आप मुझे बताइए कितने गवर्नमेंट के बिल्स जो हैं वो अभी तक सबमिट हुए हैं नेशनल असेंबली में या सेनेट में। दैट शोज कि अभी तक पीटीआई की जो फेडरल गवर्नमेंट है उसने लेजिस्लेशन के ऊपर फोकस नहीं किया। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज ये कि ये भी एक मिसकंसेप्शन है कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी इज एन एंटी करप्शन एजेंसी। इट इज नॉट एन एंटी करप्शन एजेंसी। एंटी करप्शन की कार्रवाई करना नैप का काम है, एफआईए का काम है। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का काम है चेक करना कि कहां पर गवर्नमेंट ने अपनी अथॉरिटी से एक्सीड किया है, कहां पर ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने उस एक्सेस को निशानदेही की है।
चले समय can I come in on the 2 points? क्विकली करने मैंने फिर ब्रेक से या ब्रेक से वापस आ जाए फिर आप कमेंट कर लेंगे। ठीक है जी, ब्रेक ले लेते हैं ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो गुफ्तगू जारी रहेगी। साथ ही साथ हम ये भी पूछेंगे मलिका बुहारी साहिबा से कि कौन कौन से कवानीन जो है वो तब्दील किए जा रहे हैं, बिलखसूस अगर हम नैब के कवानीन की बात करें, एहतसाब ऑर्डिनेंस की बात करें, उसमें तरामीम की जो इस वक्त की जा रही है गवर्नमेंट की साइड से जो प्रपोज की जा रही है वो क्या तरामीम है, बातों की छोटे से ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। पाकिस्तान टुनाइट में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। मलिका बुहारी साहब, आप बात कर रही थी ब्रेक से पहले एक तो पीएससी से मुतल्लिक, साथ ही साथ जो कवानीन है कादरा फौजदारी कवानीन में तब्दीली की बात हो रही है, फौजी अदालतों को दोबारा से 2 साल के लिए रिवाइव करने की बातें हो रही हैं, और एहतसाब का कानून है उसमें तरमीम का मुतालबा काफ़ी ज़ोर पकड़ रहा है। एक तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी कहा गया कि फरवरी तक जो प्ली बारगेन का कानून है उसे चेंज करें, और साथ ही साथ अपोजिशन बड़ा सख्त मुतालबा कर रही है कि 90 दिन के रिमांड से 14 दिन पे ले आएँ आप। क्या क्या तब्दीलियां कर रहे हैं? Before I respond to that, I would just like to respond to the issues that Mursa raised briefly. एक तो जहाँ तक parliamentary privilege की बात है, yes, parliamentary proceedings are protected by the Constitution of Pakistan, but public office holders, parliamentarians per se, are not protected in their actions. अगर parliamentarians ऐसा इक़दाम उठाएं जिसके अंदर वो अपने public office को misuse करते हैं against the interests of the people of Pakistan, they are not protected. In fact, the law comes very heavy on that. So ये clarity एक तो होनी चाहिए. तो we want to protect Parliament as an institution, but not any favors to parliamentarians. I'm just clarifying my position. Nobody is suggesting that, in fact. The parliamentarians are protected for but Parliament as an institution, parliamentarians are, इस पे तो consensus rather है. they are more exposed to some legal action if they do something wrong. And they ought to be. I was saying that parliamentary proceedings are protected. They should be. Yes, that's why Parliamentarian they are parliamentary proceedings. I'm also saying that they are protected, but parliamentarians per se are not. And as an institution, we want to protect Parliament. Never said that. As a supreme body. अच्छा, दूसरी बात इन्होंने कही कि जी PTI is not serious about legislation. The only reason that this process of legislation could not move forward was because the opposition jointly was stuck on the issue कि हम कोई कमेटी तब तक नहीं बनने देंगे जब तक आप PSC चेयरमैन से डिसाइड नहीं करेंगे। और इस चीज़ को देखते हुए इस चीज़ को देखते हुए हमने फिर उनको शहबाज शरीफ साहब को PSC की चेयरमैनशिप दी only because of this issue, because ये parliamentary proceedings को आगे बढ़ने नहीं दे रहे थे। So that let that also be on record. कोई कानून कोई तरमीम लेके भी आए आप जिसे मैं बताती हूँ, हम हाई कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट अमेंडमेंट बिल लेके आए सामने। उस बिल के अंदर सिर्फ इतनी सी चीज़ थी कि जजेस की तादाद 6 से 9 करनी थी, और उस बिल के अंदर भी अभी मैं कल लॉ एंड जस्टिस कमेटी की मीटिंग में थी, बड़ी रिजर्वेशंस ऑपोजिशन की तरफ से आए कि ये क्यों है, एंड ऑब्वियसली कंसेंसस बिल्ड होके ही लेजिस्लेशन पास होती है, हम इनको साथ लेके चलना चाहते हैं। बट ऑन दैट माइनर इशू ऑफ चेंजिंग इंक्रीजिंग द नंबर ऑफ जजेस, देयर वाज अ मेजर sort of disagreement between opposition and treasury bench के members, so that shows कि इनके बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात हैं और हमें इनको साथ लेके चलना पड़ेगा। बिल्कुल, ऐसा उसके बगैर आप कानून साज़ी कर भी नहीं सकते, ज़ाहिर है अच्छे माहौल में वैसे भी होना चाहिए सारा मामला। साथ ही साथ जो तरमीम की बात हो रही है, क्या एहतसाब के कानून में तरमीम का बड़ा मुतालबा आ रहा है सख्त किस्म का कि 90 रोज़ से 14 रोज़ पर रिमांड लाया जाए, सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि प्ली बारगेन के कानून को ख़त्म किया जाए, तो क्या बुनियादी इस वक्त डिस्कस हो रही है तरमीम? ज़रा आपकी पार्लियामेंट्री कमेटी एक बनी हुई है जिसमें अपोजिशन की नुमाइंदगी भी है। जी, देयर इज़ अ कमेटी जिसकी कुछ मीटिंग्स हो चुकी हैं, आई थिंक गालिबन 4 मीटिंग्स हुई हैं, जिसके अंदर इट्स मी द लॉ मिनिस्टर सरदार यास सादिक, नवीद कमर एंड फारूक नायक एंड अ फ्यू अदर मेंबर्स, और उसके अंदर हमने डिस्कशंस की, अपोजिशन की रेजर्वेशंस को सुना ऑन द इश्यूज़। उसमें बर्डन ऑफ प्रूफ की डिस्कशन है, टाइमिंग ऑफ अरेस्ट, पावर्स ऑफ अरेस्ट, रिमांड, ये सब डिस्कशन हो रही है, बट कोई कंक्लूसिव डिसीजन इस पर अभी तक नहीं हुआ है कि किन चीज़ों को चेंज करना है। अभी डिस्कशन चल रही है, तो कब इस वक्त होगा इस पर बात करना। अगर मैं आपको कहूँ कि हम कोई नैब अमेंडमेंट बिल पेश कर रहे हैं, वी आर नॉट एट द मोमेंट, ये अपनी रिजर्वेशंस पेश कर रहे हैं और हम सुन रहे हैं, वी आर मीटिंग और हम उस इशू को आगे बढ़ा रहे हैं। PMLN कोऑपरेट कर रही है, कमेटी में एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रही है, चूँकि मियां नवाज शरीफ साहब ने रिसेंटली कहा था कि मैं तो अब किसी किस्म की नैब कानून में तब्दीली के हक में नहीं हूँ, मैं भुगत चुका हूँ, बाकी भी भुगतें जैसा भी है। जी, मेंबर्स इनके जब इनको बुलाते हैं ऑपोजिशन के मेंबर्स को, दे कम एंड अटेंड एंड डिस्कशन होती है। जी मलिक साहब, मेंबर्स तो आपके आ रहे हैं, मियां साहब ने कहा था कि जैसा है नैब अब वैसा ही रहना चाहिए। देखिए, उसकी वजह बुनियादी ये है कि नैब के लॉ को एज ए टूल यूज़ किया गया कि इनकम्बेंट गवर्नमेंट को ख़त्म करके दोबारा उसको इलेक्शनरी प्रोसेस में
किस तरह से उसके विंग्स क्लिप किए जा सकते हैं। अब पूरी पार्टी को ट्रिम किया गया, उसकी लीडरशिप को जो है नैब के लॉज में विदाउट एनी सब्सटेंशियल केसेस, अगर आप देखें कि शहबाज साहब के ऊपर जो पनामा का केस है वो तो एक JIT की इन्वेस्टिगेशन है, वो नैब को तो बाद में टू फाइल द रेफरेंस भेजा गया। नैब की अपनी तफ्तीश तो है ही नहीं उसमें तो जितनी भी सारी प्रोसीडिंग्स हैं वो JIT की हैं। और अभी जो मामला है कि शहबाज साहब के ख़िलाफ़, प्रेसिडेंट PMLN के ख़िलाफ़ क्या केसेस हैं जो नैब के अंदर है। आशियाना के केस में टू बी वेरी ऑनेस्ट विदाउट इवन अ पार्टी लॉयलिस्ट, मैं आपको बड़ी ज़िम्मेदारी से कह सकता हूँ कि इतना मटेरियल नहीं है उसमें कि उसकी बुनियाद पर उनको अरेस्ट किया जाता। और फिर जो रेफरेंस फाइल किया गया वो बिल्कुल फ्लिमजी है, उसके ऊपर तो कोई ऐसी ग्राउंड ही नहीं है जिसकी बुनियाद पर उस रेफरेंस को फाइल भी होना चाहिए था। इसी तरह से जो बाकी केसेस हैं उनके खिलाफ बना रहे हैं कि ये एसेट्स बियॉन्ड मीन का मामला है। साफ पानी का, तो साफ पानी देखिए ना, एसेट बियॉन्ड मीन्स इज समथिंग जिसमें आप मुझसे मांगते क्या हैं, आप ये मांगते हैं कि आप अपनी सारी बिजनेस ट्रांजैक्शंस, अपनी बैंक डिटेल्स, अपनी प्रॉपर्टी की डिटेल्स सिंस 2000 मुझे अपनी सारी टैक्स रिटर्न्स के साथ दे दें और फिर मैं देखूंगा इसमें आपके खिलाफ कुछ है कि नहीं है। वो तो भी एक अलग, वो तो एक रोविंग सॉर्ट ऑफ इंक्वायरी होती है, वो तो आपने एक ऑडिटर का रोल अज्यूम करने के बाद देखना है, वो इन्वेस्टिगेटर का काम नहीं है, ऑडिटर का काम है। अभी यहाँ पर जो केसेस हैं वो तो मियां नवाज शरीफ साहब भी चाहते हैं कि तब्दील हो, उन्होंने बयान तो दिया था कि वो हक में नहीं है। कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन कि ये एज अ टूल यूज हुआ, तो जो मियां साहब की स्टेटमेंट थी वो तो बड़ी राइटफुली गिवन स्टेटमेंट थी कि हमारे खिलाफ ये एज अ टूल यूज हुए और ये 1949 से यूज हो रहे। इस लॉ का नाम तब्दील होता है, इसमें मुस्लिम लीग की अपनी भी बिल्कुल हैवी बैगेज है। जब एहतसाब कमीशन सैफुर रहमान का मोहतरमा बेनज़ीर के खिलाफ खड़ा था, गलत था, नहीं होना चाहिए था। ये नवाब इफ्तिखार ममदोद से शुरू होता है एंड मुर्तज़ा विल बेल मी आउट कि ये अयूब खोड़ो साहब से लेके आसिफ जरदारी साहब तक, हुसैन शहीद से सोर वर्दी, AK फजल हक, कौन से लोग हैं जो तहरीके पाकिस्तान के कारकुनान थे। इसी फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज़ के चक्कर में उनकी सियासत का बिल्कुल चैप्टर क्लोज किया गया। ये 1949 से धंधा चल रहा है। अब आ जाए इस बात पर कि ये चेंज क्यों होना चाहिए। ये चेंज इस बुनियाद पे होना चाहिए कि इसकी कई जो लॉ की प्रोविजंस हैं उसकी वायरीज कॉन्स्टिट्यूशन के साथ मुतसादिम है। और फिर इसके अंदर बड़ी वाहिद लॉ होगा दुनिया में, शायद और कहीं ना हो, जिसमें इतनी डिस्क्रेशनरी पावर्स हैं कि ये प्रोसिक्यूटर भी खुद है, आमिर जानते हैं इस बात को। ये इसमें जज का रोल भी है, इन्वेस्टिगेटर का रोल भी है, लेटली अब ऑडिटर भी वो खुद ही बन चले हैं नैब वाले। और फिर 14-14, 15-15 दिन के अनएक्सप्लेन्ड रिमांड्स हैं, आप जितने मर्जी लेते जाएं, कोई बात बताने की जरूरत ही नहीं है आपको, इतनी अनब्रिडल्ड पावर्स हैं। तो ऐसे कवानीन जो होते हैं वो फिर बिल्कुल फुली कोऑपरेट करेगी PMLN जो है ना, तो लोगों के फंडामेंटल राइट्स को छीनते हैं। ठीक, अगर हम फौजी अदालतों से मुताल्लिक बात कर लेते हैं, कौन जी मैं आता हूँ आपकी तरफ, मलिक साहब दोबारा से आता हूँ जरा। मैं मिलिट्री कोर्ट्स पे पीपल्स पार्टी बड़ा सख्त मौक़िफ़ रखती है कि नहीं बननी चाहिए, वो मुखालफत करेंगे। पहले तो वोट किया था, आपकी बात शायद नहीं करेंगे। तो मुर्जा बाब साहब, क्या पीपल्स पार्टी क्यों मुखालफत करेगी मिलिट्री कोर्ट्स की? क्या जो प्रेशर की बातें कर रहे हैं जरदारी साहब उस वजह से, या फिर जेन्युइन इस्तीफा पोजीशन होगी? मैं समझ थोड़ा सा पहले जो डिस्कशन हुई है उसके ऊपर कमेंट कर दूं। मलिका ने ये कहा कि जी पार्लियामेंटेरियंस को कोई प्रिविलेज हासिल नहीं है। मैंने कहीं पे ये नहीं कहा था कि पार्लियामेंटेरियंस को प्रिविलेज हासिल है, बल्कि मैं समझता हूँ कि जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो तो सबसे ज़्यादा एक्सपोज्ड हैं। ये याद रहे कि पाकिस्तान का आइन का आर्टिकल 248 ये कहता है कि वज़ीर आज़म उनकी काबीना, प्रेसिडेंट, गवर्नर्स, वज़ीर आला उनकी काबीना विल बी प्रिविलेज्ड, उनके ऑफिशियल एक्शंस के खिलाफ, उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं की जाएगी। बट आपने देखा कि इस प्रोटेक्शन के बावजूद अगर अकाउंटेबिलिटी इस मुल्क में की गई है तो मुंतखब इलेक्टेड लीडरान की गई है, उन लोगों की गई है जिनको आईन पाकिस्तान प्रोटेक्ट करता है। तो मैं तो डिस्पाइट द प्रिविलेज, डिस्पाइट द प्रोटेक्शन इन चीज़ों को फेस करता हुआ आ रहा हूँ। मेरी पार्टी या मलिक साहब की पार्टी तो इन चीज़ों को फेस करती हुई आ रही है। जहाँ तक नैब की बात की गई, मैं कहता हूं अगर वज़ीर आज़म पाकिस्तान अकाउंटेबल है, अगर पार्लियामान अकाउंटेबल है, अगर सब अकाउंटेबल हैं, तो नैब का इदारा कैसे अकाउंटेबल नहीं है? नैब का वो वाहिद अदारा है जिसके अंदर अकाउंटेबिलिटी का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। यू टेल मी कि एज ए गवर्नमेंट और एज ए पार्लियामेंटेरियन हाउ कैन यू स्क्रूटनाइज द अफेयर्स ऑफ नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो कि उनके पास जो डिस्क्रेशनरी पावर है वो किसी तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई उनसे रोकथाम नहीं कर सकता, कोई पूछगछ नहीं कर सकता। तो ऑपोजिशन की बुनियादी गुजारिश ये है कि नो अथॉरिटी शुड बी अबव द लॉ, एवरी अथॉरिटी शुड बी अकाउंटेबल।
اور گورنمنٹ آف دا ڈے کو کوشش کرنی چاہیے کہ ایسی لیجسلیشن ڈرافٹ کرے جس کے اندر نیب کی ایکٹیویٹیز کو بھی پارلیمان اسکروٹنائز کر سکے تاکہ آپ یہ امپریشن دیکھ سکیں کہ ہر ادارہ اس ملک میں اکاؤنٹیبل ہے. لیکن اس چیز کا کریڈٹ تو آپ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ کو دیں گے. وہ کام جو پیپلز پارٹی یا نون لیگ نہ کر سکیں, خود مانتی بھی ہے نہیں ہوا ہم سے, کہ گورنمنٹ میں ہوتے ہوئے تبدیلیاں کر رہے ہیں, چونکہ ماضی میں ظاہر ہے نیب استعمال ہوتا رہا ہے آرم ٹویسٹنگ کے لیے اپوزیشن کی. نہیں, اگر تبدیلی کر رہے ہوتے تو میں بالکل خوش آمدید کہتا. سمر صاحب 2012 میں پاکستان پیپلز پارٹی نے نیا اکاؤنٹیبلٹی لا لے کر آئی تھی. میں ذرا کمپلیٹ کر لوں سمر صاحب. جی جی, میں ریکارڈ کی درستگی کے لیے اینڈ ملک صاحب ول سپورٹ می آن دس. 2012 کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی ایک گورنمنٹ تھی. وی انٹروڈیوسڈ اے نیو لا اکاؤنٹیبلٹی کا. انفارچونیٹلی اس وقت کی نون لیگ کی حکومت نے ہم کو سپورٹ نہیں کیا. بعد میں نون لیگ نے 2016-17 میں نیب کے لا کو ریوزٹ کرنے کی کوشش کی گئی تھی, لیکن پی ٹی آئی نے ان کو سپورٹ نہیں کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر پارٹی نے کوشش ضرور کی. آپ کریڈٹ دیں آج کی اپوزیشن پارٹیز کی, پیپلز پارٹی کی یا نون لیگ کو کریڈٹ دیں کہ آج وہ کم از کم گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں کسی اچھی پیس آف لیجسلیشن کے لیے. جہاں تک آپ کی بات ملٹری کورٹس کی ہے سمر صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی نے 2014 میں ملٹری کورٹس کو بالکل سپورٹ کیا تھا اس کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کو, کیونکہ ہمارا ٹارگٹ یہ تھا کہ ان 2 سال میں آپ اپنا فوجداری نظام کو بہتر بنائیں گے. بٹ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ وہ 2 سال گزر گئے, لیکن آپ نے کہیں پر لیجسلیٹو انٹرونشن نہیں کی, کوئی ایسی انٹرونشن نہیں کی جس کی وجہ سے آپ اپنے جوڈیشل پروسیس کو ایکسپیڈیشس بنا سکتے, فاسٹ بیس بنا سکتے. یہ کام تو ہمارے پارلیمنٹیرینز نے ہی کرنا تھا نا. وہ پارلیمنٹیرین جن میں پیپلز پارٹی بھی ہے, نون لیگ بھی ہے, تحریک انصاف بھی ہے, ملٹری اسٹیبلشمنٹ تو نہیں کرنا تھا یہ قانون تبدیل. یہ تو خود ہماری جو پارلیمنٹیرین, یہ نہیں کہہ رہا کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو کرنا ہے, میں کہہ رہا ہوں پارلیمنٹیرینز کو کرنا ہے, اور پارلیمنٹیرینز کو کرنے کے لیے پارلیمان میں بیٹھنا پڑے گا. جی, آپ کو یاد ہوگا سمر صاحب 2013 سے 18 تک پی ٹی آئی کا کیا کردار تھا پارلیمان کی ٹوورڈز. they were not sitting in the assembly. کیسے لیجسلیشن ہوتی ان امپورٹنٹ کانسٹیٹیوشنل ایشوز کے اوپر. تو میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹیرینز کو بھی اپنی جاب سے سیریسنس شو کرنی چاہیے. دے شوڈ شو دے ڈیڈیکیشن ٹوورڈز لیجسلیشن, اور ان امپورٹنٹ ایشوز کے اوپر اکراس دا بورڈ ہو کے کام کرنا چاہیے. ٹھیک راجہ امرآباد صاحب, اب ایک طرف قانون میں ترامیم کی بات بھی ہو رہی ہے, فوجداری قانون میں تبدیلی کی بات ہو رہی ہے, اس کے ساتھ ہی ساتھ احتساب کے قانون میں تبدیلی کی بھی بات ہو رہی ہے, اور کمیٹی قائم ہے جو کہ جس میں ریکمنڈیشنز اپوزیشن کی بھی لی جا رہی ہیں. ساتھ ساتھ فوجی عدالتوں کو 2 سال کے لیے پھر سے ریوائیو کرنے کی بات ہو رہی ہے. گورنمنٹ نے فیصلہ کیا ہے. ظاہر ہے, اب یہ کیا لگتا ہے کہ یہ لاسٹ ہمیں 2 سال کے لیے فوجی عدالتوں کو لے کے آ رہے ہیں, یا پھر یہ نظام ایسے ہی چلتا رہے گا, کمیٹیاں بنتی رہیں گی, قانون میں بہتری یا اس کی انفورسمنٹ جو ہے اس میں امپرومنٹ نہیں آئے گی؟ سمر, ابھی لیٹس سی دا گراؤنڈ ریئلٹیز. ٹھیک ہے, یہ پارلیمنٹ میں باتیں بھی, ٹی وی ٹاک شوز میں بڑی باتیں ہوتی ہیں, ہو کہہ رہا ہے یہ کر لینا چاہیے تھا, پارلیمنٹ نے ایسے کرنا چاہیے تھا. نیب کو آپ دیکھ لیجئے, نیب کے لاز کیا ہیں. نیب کے لاز کے بارے میں ابھی تک ایک طرف اگر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ کالا قانون, پہلے تو یہی ڈیسائیڈ کر لیں کہ اس کو رکھنا ہے کہ نہیں رکھنا, بیکاز یہ کہ اس کو اگر ایک ٹوتھ لیس ٹائگر بنا کے آپ نے لا کے رکھ دینا, قانون رہے گا اس میں بہتری لائی جائے گی, جو کسی کے ریزرویشنز ہیں وہ دور کیے جائیں گے. اب دیکھیے نا, ایک طرف تو یہ کہا جا رہا ہے نا کہ یہ کالا قانون ہے, ڈریکونین لاز ہیں, اس کو ختم کیا جائے, یہ کہا جاتا ہے, اور ہم سے غلطی ہوئی کہ ہم نے اسے ختم نہیں کیا. اب دنیا میں جو ہے اکاؤنٹیبلٹی کے لاز آ رہے ہیں. آپ یو کے میں اگر آپ دیکھتے ہیں تو وہاں جو ان ایکسپلینڈ ویلتھ آرڈر آیا ہے, اس سے پہلے جو فائنینشیل کرائم ایکٹ 2017 آیا تھا, ان تمام میں جو برڈن جا رہا ہے پولیٹیکلی ایکسپوزڈ پرسنز کے خلاف ہی جا رہا ہے, اور ان سے پوچھا جا رہا ہے کہ آپ ایکسپلینیشن دے کہ آپ کے پاس یہ جو اتنا ہیوج گیدرڈ ویلتھ ہے, اماؤنٹ ہے. ابھی ریسنٹلی یوکرین کی ایک خاتون تھی, تو اسی خاتون سے پوچھا گیا تھا کہ یہ بتائیے آپ کے ہسبینڈ پریزیڈنٹ تھے کسی بینک کے, تو اونرز شفٹس ٹو یو, بتائیے سورس آف انکم کیا ہے. اور ہمارے ملک میں اگر یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ یعنی یہ جو اعتراض ہے کہ بندہ پکڑ لیا جاتا ہے پھر نیب پوچھتا ہے اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کرو, یہ ٹھیک ہے؟ یہ نہیں کہ نہیں. اب سنیے نا, اب اعتراض یہ ہے کہ جی آپ پروسیکیوشن ثابت کرے کہ جی ہم نے کون سے کیس میں کک بیک لی تھی, کون سے کیس میں کوئی شخص آیا تھا, اس نے ہمیں سب کے سامنے ہاتھوں میں رشوت پکڑائی تھی. ایسے نہیں ہوتا دنیا میں. یہ جو ایسٹس کے قوانین ہیں یہ ایسے ہی چلتے ہیں. اور نمبر 2, اس میں جو چیئرمین نیب کی اپوائنٹمنٹ کا طریقہ ہے, دیٹ از دا موسٹ پیوٹل تھنگ جس کو دیکھنا چاہیے کہ لیڈر آف دی ہاؤس اور لیڈر آف دی اپوزیشن یہ جو ان کو بٹھا دیتے ہیں, اور اس کے بعد پھر وہ کیسے خود بھی نہیں ہٹا سکتے, پھر لگانے والے بھی نہیں ہٹا سکتے, کیونکہ خود بھی انفارچونیٹلی اگر ہم پچھلے ٹریول کرتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ وہ تمام خود یہ فیسز کر رہے ہیں.
म्यूजिक। नाउ कमिंग टू द अदर जो इनके अमेंडमेंट्स है, अब अमेंडमेंट्स की तरफ अगर आते हैं, मिलिट्री कोर्ट्स की आपने बात की, मिलिट्री कोर्ट्स क्यों इस्टेब्लिश हुई थी? मिलिट्री कोर्ट्स इस्टेब्लिश हुई थी कि जो हमारा क्रिमिनल जुडिशल सिस्टम है और जो हमारे क्रिमिनल कोर्ट्स हैं, और जो फेल, उस वजह क्या थी कि वहाँ पे गवाहान को प्रोटेक्शन नहीं होती थी, वहाँ पे प्रोसिक्यूटर्स हमने देखे कराची में, इधर हर जगह उनका मर्डर कर दिया जाता था। ये क्योंकि इतने इनके जो रिस्क वैल्यू जो सी है, जजेस को थ्रेट होते थे, और उसके बाद कहा गया कि जी इसको एक पर्टिकुलर मुद्दत के लिए लाया जा रहा है, और मुद्दत के लाने के साथ उन्होंने कहा था कि हम जो अपना क्रिमिनल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ क्रिमिनल सिस्टम है उसको डेवलप करेंगे, क्योंकि हमारे जो ये हमने एंटी टेररिस्ट लॉज तो 2007 में ले आए जिसके तहत इन्हें सजाएं होती हैं, लेकिन उसको सजाओं को तक पहुंचने के लिए हमारा क्रिमिनल प्रोसीजर कोड भी वही है जो 18th सेंचुरी उसका अंग्रेज का दिया हुआ है, 1840-50 का। हमारा एविडेंस एक्ट भी वही है। तो आपने एक पीनल क्लॉज तो डाल दी कि जी सजाए मौत है, इसमें राजीनामा 780 में नहीं होना, लेकिन इन ऑर्डर टू रीच टू दैट आपने इन्हीं अदालतों से जाना है, इसी एविडेंस एक्ट से जाना है, इसी क्रिमिनल प्रोसीजर से जाना है। तो अब जबकि कुछ नहीं हुआ, और आप देख रहे हैं कि आपने ये भी तहिया किया हुआ है कि हमने टेररिज्म को जड़ से उखाड़ना है, और अगर आप ये भी देखते हैं कि आपके स्कूल में 200 बच्चे मारे जाते हैं और वो हमारी इन अदालती सिस्टम की वजह से अगर वो बरी हो जाता है शख्स, तो फिर मैं समझता हूं कि ये खाली नेग्लिजेंस नहीं होगा, ये तो एक बहुत बड़ा गुनाह कबीरा होगा। कमेंट मलिका बुखारी साहब देंगी कि फिर ये आखिरी मर्तबा फौजी अदालतें 2 साल के लिए कायम होने जा रही हैं, और इस दौरान जिस तरह से पहले कमिटमेंट की गई थी, एक क्लॉज थी कि इस दौरान जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसे बेहतर किया जाएगा, इम्प्रूव किया जाएगा, तो ये लास्ट होगी इस दफा। Samar, I cannot obviously independently guarantee that. The only issue is कि पाकिस्तान का जो criminal justice system है उसके अंदर deficiencies हैं, investigative deficiencies हैं, prosecutorial deficiencies हैं, trial के अंदर भी issues आते हैं, जैसे इन्होंने बताया witness protection law जो है वो भी पाकिस्तान में इतना मजबूत नहीं है, exist नहीं करता कुछ सूबों में जिसके थ्रू हम witnesses को protect कर सकते हैं। तो national action plan का part था कि हम criminal justice system को reform करेंगे। Unfortunately, previous successive governments, which includes the government of People's Party and Pakistan Muslim League नवाज, उन दोनों के अंदर मेरे राय में कोई रियल अटेम्प्ट नहीं हुआ टू रिफॉर्म द क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, जिसकी वजह से हम अनफॉर्चुनेटली आज यहाँ बैठे हुए हैं। ये मामला भी आपने पिछली गवर्नमेंट में डाल दिया है, नौशी बुरहान की तरह। इट इज ट्रू बिकॉज़ पीटीआई डिडंट गवर्न पाकिस्तान एट दैट टाइम। लेकिन अब आपसे क्वेश्चन होगा कि आपने क्या किया। यस, हमारी जिम्मेदारी है, पूरे पार्लियामान की जिम्मेदारी है, सारी पार्लियामेंटेरियंस की जिम्मेदारी है, आई थिंक वी आर, सारे पार्लियामान की जिम्मेदारी है, सबकी जिम्मेदारी है कि सब मिल के एक रियल अटेम्प्ट करें टू रिफॉर्म द क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम ऑफ पाकिस्तान, ताकि आम आवाम को इंसाफ मिले और लोग कन्विक्ट हो। बिल्कुल ठीक है, चलें ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हम मोहम्मद डैम के मामले पर भी बात करेंगे और भारत में बढ़ती इंतहा पसंदी से मुतालिक भी बात होगी। छोटे से ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक द शो। मोहम्मद डैम से मुतालिक ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने एक लेटर लिखा है चेयरमैन बापटा को, जिसकी कॉपी रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को भी भेजी गई है, और उसमें ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की तरफ से। कहा गया है कि पेपरा रूल्स की खिलाफ वर्जी की गई है ये ठेका देते हुए। तो अब ये मामला कैसे आगे बढ़ेगा? पीपल्स पार्टी ने भी शदीद मुखालफत की है इस मामले की, और नून लीग ने भी। तो मुर्जा वहाब साहब, फिर अब एक ही मौक़िफ़ है कि दोबारा से बिडिंग हो, वरना भरपूर मुखालफत की जाएगी इस मंसूबे की? देखिए समर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि गवर्नमेंट का इख्तियार है, वो कॉन्ट्रैक्ट्स अवार्ड कर सकती है, बट पाकिस्तान का कानून भी ये कहता है कि ट्रांसपेरेंटली कॉन्ट्रैक्ट्स को अवार्ड किया जाए और प्रोसीडिंग्स फेयर हों। जब आप इल्ज़ाम ये लगता है कि गवर्नमेंट के एक इम्पॉर्टेंट ज़िम्मेदार मुशीर, जिन्होंने इनिशियली व्हेन द गवर्नमेंट टुक ओवर सीपैक प्रोजेक्ट्स के बारे में बड़ा क्रिटिकल बयानात दिए थे, उनकी एक कंपनी को उस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर बेनिफिट दिया गया है, कॉन्ट्रैक्ट उस कंपनी को अवार्ड किया गया है जिस कंसोर्शियम में उनकी ख़ानदान की कंपनी शामिल है। तो एक इल्ज़ाम तो लगता है, और उसकी वजह बुनियादी तौर पर यह कि ये फैसला मेरिट पर नहीं किया गया। इट वॉज नॉट ए कम्पेटिटिव बिडिंग। एक जो कंपेरेटिव बिडिंग की दूसरी कंपनी थी उसको टेक्निकल ग्राउंड्स पे रिजेक्ट कर दिया गया उसकी बिड को। देयरफॉर लगता ये परहैप्स
کہ شاید فیورٹزم کی گئی ہے اور اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی یا اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ اس چیز کو انویسٹیگیٹ ہونے کی ضرورت ہے. اگر پی ٹی آئی گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ اس کے اندر کوئی غلط چیز نہیں ہوئی ہے, ٹرانسپیرنٹلی فیئرلی تمام کام ہوا ہے, تو میں سمجھتا ہوں ان کو خود کسی تھرڈ پارٹی انویسٹیگیٹنگ ایجنسی کو نیب کو ریفر کر دینا چاہیے. 30 دن کا ٹائم دینا چاہیے پرائم منسٹر کو کہ 30 دن کے اندر اس معاملے کو انویسٹیگیٹ کریں اور رپورٹ سبمٹ کر دی جائے. میں سمجھتا ہوں یہ جو ریلکٹنس ہے اس معاملے کو انویسٹیگیٹ کرانے میں, دیٹ از میکنگ اس مور سسپیشیس کہ شاید کوئی فیورٹزم کیا گیا ہے. بٹ آئی ول اسٹل ناٹ کامنٹ, آئی وڈ اسٹل بی ہوپ فل کہ وزیر اعظم اس معاملے کو ریفر کریں گے نیب کو, نیب اس کو انویسٹیگیٹ کر لے, انویسٹیگیٹ کرنے کے بعد فیصلہ کر لیا جائے. ٹھیک, یعنی اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. ملک صاحب, نون لیگ کا کیا موقف ہے؟ کچھ تھوڑی سی نرمی دکھائی جائے گی یا پھر دوبارہ بیڈنگ یا تحقیقات اور اس کے بعد پھر یہ کام آگے بڑھے گا؟ نہیں دیکھیں, بیڈنگ کا پروسیس تو بعد میں ہے, اور اگر یہاں پر فیورٹزم کی گئی ہے اور جو کہ اپیرنٹلی پیپرا کے رولز کو وائلیٹ کرنے کے بعد بظاہر بڑی نیکڈ بلیٹنٹ فیورٹزم ہے, تو پھر سزا ملنی چاہیے. پہلے تو یہ رزاق داؤد صاحب کو اور یا جو بھی ذمہ دار ہیں, یہ کانٹریکٹ جو ہے اس کی جو پروسیس ری بیڈنگ سے معاملہ آپ کافی آگے نکل چکا ہے ملک صاحب. اور دوسرا, اور وہی میں کہہ رہا ہوں, دوسرا جو ہے وہ صرف یہ نہیں ہے کہ صرف ایک مہمند ڈیم کا معاملہ ہے جو کہ 309 ارب سے یہ بیچ میں 56-57 ارب کی بعد میں جو اس کی انکریز بھی کر دی گئی ہے, وہ کیا ریزنز ہیں. اس کے ساتھ اس سے زیادہ امپورٹنٹ اور بڑا معاملہ ساتھ جو یہ ہے کہ غیر ملکی یوریا درآمد وہ بھی اسی منسٹری کے تحت کی گئی, اور اس کو لا کے فار 45 ڈیز 45 دن تک وہ امپورٹ آئٹم پڑا رہا. اور پہلے سبسیڈائز تھا جب امپورٹ کیا گیا, 100 روپے کی فارمر کو سبسڈی تھی, تو کس بنیاد پر لوکل مینوفیکچر کے برابر اس کو لے کر آیا گیا تاکہ کسی ایک انڈسٹریل گروپ کو فائدہ دیا جائے. دس از اے سیکنڈ سیریس اسکیم جس کی انکوائری فلفور نیب کو کرنی چاہیے کہ وہ 100 روپے کی کسان کی فارمر کی سبسڈی کس کی جیب میں گئی, وہ کون ذمہ دار لوگ ہیں. ٹھیک ہے, بات نکلی ہے تو بڑی دور تک جائے گی. ملیکہ بخاری صاحبہ, اب ایک طرف تو بیڈنگ پہ کوسچنز اٹھ رہے ہیں, اپوزیشن بھی اٹھا رہی ہے, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل بھی اٹھا رہی ہے, ساتھ ہی ساتھ جو چینی کمپنی ہے گیزوبا گروپ, اس کی ساکھ پر بھی سوال اٹھا دیا ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے. بڑی خوش آئین بات ہے, مجھے تو بہت آج دیکھ کے خوشی ہوئی کہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے ریپرزینٹیوز اس بات کی تائید کر رہے ہیں کہ جی پبلک آفس ہولڈرز اور کانفلکٹ آف انٹرسٹ اور اوارڈنگ آف کانٹریکٹس, بیکاز ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ انہوں نے ایسی کسی بھی انٹرونشن کو ریجیکٹ کیا ہے. اس وقت پی ایم ایل این پہ جو کیسز ہیں وہ بھی پبلک آفس ہولڈرز اور مس یوز اور کانفلکٹ آف انٹرسٹ کے ہیں, اور پیپلز پارٹی نے تو کلیئرلی جے آئی ٹی رپورٹ کو ریجیکٹ کیا ہے جس کے اندر ڈاکیومنٹری ایویڈنس آئی ہے اگینسٹ دیئر چیئرمین, دیئر کو چیئرمینز اینڈ دی چیف منسٹر آف سندھ, آؤٹ رائٹلی ریجیکٹ کیا. اس کے اندر بھی یہی ایلیگیشن ہے کہ پبلک آفس یوز کر کے فائنینشیل امپروپرائٹی ہوئی, اور ڈاکیومنٹری ایویڈنس بھی ہے جو اپنے آپ کو مختلف ثابت کرنے کی کوشش کرتی ہے, کہتی ہے کہ ہم مختلف ہیں, تو یہاں بھی اب اپنے آپ کو مختلف ثابت کرنے کی کوشش کریں گے کہ پھر ٹھیکہ کینسل کریں, تحقیقات کریں. جی دیکھیں, جہاں تک ہائی مورل گراؤنڈ کی جو بات کرتے ہیں تحریک انصاف, یا پھر آپ اسی طرح معاملہ چلے گا. جہاں تک میری انفارمیشن ہے, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, اگر وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں تو اس کی انکوائری اگر میرٹ بنتی ہے تو ہونی چاہیے. آن دا ایشو دیٹ بوتھ دیز ممبرز ہیو ریزڈ, آئی تھنک کہ اگر وہ ڈیمانڈ کریں انکوائری, اگر نیب کو لگتا ہے وہ سو موٹو ایکشن بھی لے سکتے ہیں آن دس ایشو. اینڈ پیپلز پارٹی لیٹر بھی لکھ رہی ہے چیئرمین نیب کو, پیپلز پارٹی ہیز دا رائٹ ٹو ڈیمانڈ دیٹ, اگر یہ لیٹر لکھ رہے ہیں تو لکھ سکتے ہیں, دے ہیو دا رائٹ ٹو ڈیمانڈ دیٹ, اینڈ دے کین گو اہیڈ ود دس ایکشن. عامر عباس صاحب کمنٹ کیجئے. سمر, یہ جو ڈیم کا ایشو ہے نا, ایک تو یہ میڈیا پہ ایسے آ رہا ہے اور ایسے خراب ہو رہا ہے کہ مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ اس ملک کا جو سب سے بڑا ایشو ہے اس کو لے کے ہم نے اس پہ سیاست شروع کر دی ہے. اب اس کی جو بڈنگ کا پروسیس تھا وہ شاہد خاقان عباسی صاحب کے دور میں ہوا تھا, اور یہ چیز دیکھیے کہ اگر آپ نے ایک کمپنی جون سی تھی اس کے FWO اگر وہ کوالیفائی نہیں کرتی تھی ٹیکنیکلی, اور ہمارے ملک میں اگر واقعی ڈسکون ایک واحد اتنی بڑی فرم ہے اور وہ اگر کوالیفائی کر گئی ہے, تو اس میں جو ایشو ابھی ریز کر دیا گیا ہے کہ جی کانفلکٹ آف کیپیبلٹیز ہیں کمپنی کے پاس, سب کچھ, وہ کوئی ایسا کوسچن مارک نہیں آ رہا. جو کوسچن مارک آ رہا ہے, لسن, جو کوسچن مارک آ رہا ہے وہ آ رہا ہے کہ جی وہ جون سے ہیں داؤد صاحب, رزاق داؤد صاحب, وہ چونکہ اس وقت ایڈوائزر ہیں, اور بینگ ایڈوائزر یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی بات ہے. آبویسلی پیپلز پارٹی PTI نے شروع میں یہی باتیں کی تھی. آئی بلیو ذاتی طور پہ یہ اتنا بڑا ایشو ہے
کہ پاکستان میں ڈیمز کا کہ اگر اس پہ وہ جو رزاق داؤد صاحب ہیں اگر وہ ریزائن کر دیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ میں اس پروجیکٹ کو دیکھوں گا، ڈیم ضروری ہے، ایڈوائزرشپ ضروری نہیں ہے، اور لیٹ دس ڈیم بی بلٹ، اس کے راستے میں کسی قسم بالکل صحیح. اور ہمیں جو ہماری اندرونی جو سیاسی معاملات ہیں اس سے اوپر آتے ہوئے تھوڑا سا جو بھارت میں چل رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ وہاں پہ ہو رہا ہے، جو بی جے پی کی پالیسی ہے مسلمانوں کے خلاف اینٹی مسلم، اس پہ بھی تھوڑی سی پاکستان میں بات ہونی چاہیے. یہاں سے رد عمل سٹرونگ آنا چاہیے تھا، چونکہ وہاں کے مسلمان بالخصوص کشمیر کے مسلمان جو ہیں وہ دے لک اپ ٹو پاکستان. تو یہاں سے کسی قسم کا کوئی ریاکشن انفارچونیٹلی نہیں آیا، اور اب تو بڑا کھل کے اپنے ہی گھر کے بھیدی نے بات کر دی ہے. جو سبرامینیم سوامی ہیں بی جے پی کے سینئر رہنما ہیں، انہوں نے بتا دیا ہے کہ کیا اسٹریٹجی ہے بی جے پی کی اگلے الیکشن میں جیتنے کے لیے کہ ہندوؤں کو یکجا کیا جائے، ہندوتوا کو پروموٹ کیا جائے، ساتھ ہی ساتھ مسلمان ہیں انہیں فرقوں میں مختلف معاملات پہ، اس میں خواتین کے معاملات ہیں، 3 طلاقوں کا معاملہ ہے، اس میں تقسیم کیا جائے، اور اس تقسیم کا فائدہ اٹھاتے ہوئے دوبارہ بی جے پی حکومت بنانے کا ارادہ رکھتی ہے. ساتھ ہی ساتھ صرف یہ نہیں، ہندوستان کے اندر سے بڑی آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں. جو سابق جج ہیں مرکندے کاچو، انہوں نے بڑا سخت ایک موقف اپنایا ہے. جو ہندوستان میں اس وقت انتہا پسندی فروغ پا رہی ہے، انہوں نے بھی سخت تنقید کا نشانہ بنایا سارے عمل کو. تو پاکستان سے بھی حکومت کے لیول پہ یا پھر سیاسی جماعتوں کی طرف سے اسٹرانگ ریاکشن اس معاملے پہ یہاں سے رد عمل یا نقطہ نظر آنا چاہیے تھا. بہت شکریہ آپ چاروں مہمانوں کا، آپ نے شو میں جوائن کیا. آج کے شو میں اتنا ہی. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.